बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान क़ारी नूर मोहम्मद क़ादरी। आज हम ऐसा एक नुस्ख़ा आपको बताते हैं कि जिससे कम लोग वाकिफ़ हैं। हाई ब्लड प्रेशर जो एक वबा की तरह ये बीमारी फैल रही है। अखबार के मुताबिक हर 10वां आदमी या तो पाकिस्तान में शुगर का मरीज़ है, और जो शुगर का मरीज़ होगा तो वो हाई ब्लड प्रेशर का भी मरीज़ होगा, और अगर शुगर नहीं है तो या फिर हाई ब्लड प्रेशर, यानी हर 10वां आदमी या शुगर का मरीज़ है या हाई ब्लड प्रेशर का। और ये बीमारी बहुत ज़्यादा लोगों को आजकल हो रही है, और कई लोग इसके लिए मुख्तलिफ़ दवाई जो है ना इस्तेमाल करते हैं। को सुबह को, दोपहर को, शाम को, रात के वक़्त नींद नहीं आती, आदमी बेचैन रहता है, खौफज़दा रहता है। तो मैं जो नुस्ख़ा आज आपको बता रहा हूँ, ये इस नुस्ख़ा के बारे में हमारे एक दोस्त हकीम अशरफुल्लाह, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, उन्होंने मुझे ख़ुद दिखाया हमदर्द रिसाला में कि ये नुस्ख़ा हकीम मोहम्मद अजमल ख़ान जो थे, हाज़िक़ुल मुल्क, तो उनके वालिद हकीम महमूद ख़ान ने ये नुस्ख़ा जो है इसको दरियाफ़्त किया है। असल में वो इसके बानी हैं, लेकिन बाद में फिर लोगों ने अपने नामों से ना किताबों में दर्ज कर दिया जी। ये मेरे पास किताब है, किताबुन नबातात, हकीम मुनीर कुरैशी हैं, इस्लामाबाद वाले, बहुत अच्छे हकीम हैं, बड़े नब्बाद हैं जी। ये उनकी किताब से मैं नकल कर रहा हूँ, और उन्होंने ये नुस्ख़ा हकीम महमूद के वालिद के बयास से नकल किया होगा ज़्यादा जी। जब आदमी बिल्कुल ना ब्लड प्रेशर की वजह से परेशान हो, और बाज़ दफ़ा आपने देखा होगा, हाँ मैंने खुद देखा है, हमारे गांव में एक नौजवान आदमी, उसका ब्लड प्रेशर हाई हुआ और घर से भागा और चीखता चिल्लाता गया जी, हाँ मैं मर गया, हाँ मैं मर गया, हाँ मैं मर गया। तो उसको पकड़ा, उसको इंजेक्शन लगा के उसको सुकून आया। ऐसे मौके पे इस दवा को अगर आदमी 2 माह से खिला दे तो ठीक 5 मिनट के बाद मरीज़ खुद ब खुद बैठ जाएगा, सुकून से लेट जाएगा जी। असल जो इसका है जुज़ वो है छोटी चंदन। इसके हर मुल्क वाले इसको यानी हर मुल्क ने इसका अपना नाम रखा है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में मशहूर है जी छोटी चंदन, और असरूल भी कहते हैं, अलिफ सीन रे वो लाम, असरूल। और बंगाली कहते हैं पागल की दवा, यानी जब आदमी ब्लड प्रेशर से इतना खौफज़दा हो कि वो यानी पागलों की तरह भागे, दौड़ लगाए, उस वक़्त इसको जब दिया जाए तो बेहतरीन चीज़ है। तो ये नुस्ख़ा अगर आपको ब्लड प्रेशर है, मुझे ख़ुद कभी कभार हो जाता है, घर में हमेशा तैयार रखता हूँ, और तकरीबन 20-25 आदमी को मैंने ये बना कर दी है, तो सबको मुआफ़िक़ है, इसमें किसी किस्म का वो नहीं है। जिस्म में जब चर्बी जो है ना, चर्बी यानी जिसे हम कहते हैं कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो जाए, तो उस वक़्त आदमी का जो है ना ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, खून में गिल्टियाँ बन जाती हैं। तो ये दवा जो है बेहतरीन इसका इलाज है जी। अज्जा क्या हैं जी? नंबर 1 छोटी चंदन। छोटी चंदन ये आपने लेना है 50 ग्राम। लकड़ी से होती इतनी लकड़ियाँ बड़ी तेज़। तो बरहमी बूटी, इसका ताल्लुक दिमाग से है। बरहमी बूटी ये आप लेंगे 25 ग्राम।
اور بال چھڑ ایسے کالا کالا ہوتا ہے وہ، یہ آپ لیں گے 10 گرام۔ اسگند، ستاور، گل سرخ، سندل سفید، بڑی الائچی کا دانہ، صرف دانہ جو بیج ہے جی، یہ آپ لیں گے 50 گرام۔ میں نے آپ کو نہ بتائیں تاکہ آپ لکھ سکیں آرام سے۔ ان تمام چیزوں کا آپ صفو بنا لیں۔ پہلے جو ہے اس میں کوٹ لیں دوری ڈنڈا میں جی، اس کے بعد گرینڈر، نہیں تو وہاں پنسار سے لے کر اس کے اندر اس کو اس کا پاؤڈر بنا لو۔ پاؤڈر بنانے کے بعد اس وقت گھر میں ذرا چھان لو، چھان کے جب بالکل پاؤڈر رہ جائے اس کو، اب اس میں آپ نے ایک اور چیز کا اضافہ کرنا ہے، وہ ہے کشتہ حلزون۔ حل، حالام پیش حل، زاو پیش زو، نون ساکن، حلزون بھی کہتے ہیں۔ اور سنکھ، یاد رکھو ایک ہے سنکھیا، وہ خالص زہر ہے، اسے کہتے ہیں سم الفار، چوہے مار دوائی، وہ نہیں۔ سنکھ یہ سمندر میں کوئی مچھلی یا کسی چیز کے وہ اوپر کا جانے یہ حصہ ہے، سفید سفید پنسار مارکیٹ میں کافی چیز بہت ڈھیر کے ڈھیر لگے ہوتے ہیں۔ یہ آپ نے لینا ہے، یا تو آپ اگر لاہور میں ہیں تو لاہور میں یہ آپ کو ملے گا کشتہ سلیمانی دواخانہ، غزنی اسٹریٹ اردو بازار سے، یا خان بابا ہوٹل چبرجی کے بائک سائڈ پہ ان کا مطلب ہے جی۔ اگر یہ نہ ہو تو قرشی، ہمدرد، اجمل کا، اگر وہاں نہ ملے تو اس کا طریقہ ایک یہ ہے، کوئی آدھ کلو لے کے نا نیم کے پتے تازہ، اس کو خوب کوٹ لو، خوب چٹنی بنا لو، اس کے بعد اس کو لا دو کپڑے میں، اور کپڑے سے پانی کو نچوڑ دو۔ اچھا، اب وہ جو پانی ہے جی، اس کو پھر مزید 2-3 مرتبہ موٹے کپڑے سے چھان لو۔ اب اس صفوف میں یہ پانی ڈال دو اور یوں ذرا چمچ سے اس کو ہلا کیجیے، اور 2 یا 3 دن دھوپ میں رکھ دو تو بالکل خشک ہو جائے گی۔ خشک ہونے کے بعد پھر کوٹ لو، صفوف تیار ہے جی۔ ایک ماشا دن میں 3 مرتبہ، ایک ماشا دن میں 3 مرتبہ پانی کے ساتھ، یعنی صبح ناشتے کے بعد خالی پیٹ نہیں کھانی، دوپہر کھانے کے بعد، شام کھانے کے بعد۔ اگر شوگر نہ ہو تو صبح نہار میں 2 دانے یا 1 دانہ مربع آملہ، اگر ساتھ یہ بھی ہو جائے تو نور علی نور۔ جو حضرات یہ دوائی بنائیں تو میرے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالی ہم سب کو ان موذی امراض سے بچائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم۔